अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं भी हों इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। और चैनल पर आने वाले नए सब्सक्राइबर्स का बहुत शुक्रिया। दोस्तों, आज मैं ये किताब इसका आप लोगों से तारुफ करवाऊंगी। ये है बियॉन्ड साइलेंस और ये नईमा अहमद महजूर की किताब है जो इंग्लिश में लिखी हुई है और ये कश्मीर की औरतों के बारे में है। लेकिन इससे पहले कि मैं इस किताब के बारे में तफसील आपको बताऊं और इसका हम मज़ीद जिक्र करें, मैं आपको कश्मीर के बारे में कुछ अशार सुनाती हूँ जो शायदा लतीफ़ के हैं। ये कैसी आग है अब्रे बहार जलते हैं, चिराग जलते नहीं हैं चिनार जलते हैं। और ये सुनिए कि लम्हे लम्हे की हर आहट किरची किरची टूट चुकी है, आफत खुशियां लूट चुकी है, दरियाओं में खून भरा है, बर्फ में जैसे आग लगी है, मंजर मंजर कहर पड़ा है, नीली झीलों में आंसू थे, सांसों में बारूद भरा था। बियॉन्ड साइलेंस ये इसी शायरी की हकीकी तस्वीर है। कश्मीर की गली कूचों में उठने वाली उन चीखों की आवाज है, दास्तान है जिसे बाहर की दुनिया ना तो सुनना चाहती है और ना ही देखना चाहती है, क्योंकि इंडिया जो नौ आबादियाती दौर में सोने की चिड़िया कहलाता था और हुआ करता था, तो आजकल इंडिया की मार्केट जादू का एक ऐसा जिन है जिसने दुनिया के ज़मीर को बहुत गहरी नींद सुला दिया है। तो ऐसे हालात में जब किसी शहर में किसी वादी में, जैसे कश्मीर की वादी है, वहाँ पर इंसानी हुकूक के किसी कारकुन का गुजर नहीं हो सकता, उसको वहाँ जाने की इजाज़त ही नहीं मिलती कि वो अपनी आंखों से मसाइब देख सकें और वहाँ के अवाम के से उनकी अपनी आवाज़ में जान सकें कि वो लोग किस दुख और दर्द को किस तरह से झेल रहे हैं और कितने मसाइब से वो गुजर रहे हैं। तो ऐसी जो माहौल है, ऐसी जो हालात हैं, वहाँ पर ये इस तरह की किताब बियॉन्ड साइलेंस किस तरह से वजूद में आई। मुसन्निफा नईमा अहमद महजूर। देखिए मापारा, आपको याद होगा कि बीबीसी में मैंने कई अहम सीरीज की थी। एक तो 3 जनरेशंस ऑफ वीमेन आफ्टर इंडिपेंडेंस इन इंडिया एंड पाकिस्तान, और दूसरी जो सबसे बड़ी सीरीज थी वो जम्मू कश्मीर में जो खवातीन के साथ खास तौर से जो ज्यादतियां हुई थी, और क्योंकि 90 की दहाई में वहां पुरतशद्दुद हालात थे और उसकी वजह से जो औरतें सह रही थी, बर्दाश्त कर रही थी और जिन्होंने अपने अजीज खोए थे, और जो हालात उस वक्त के थे, उसमें मैंने एक बहुत बड़ी सीरीज की थी, हम भी देखेंगे। फिर एक मौका और मिला जब मैं खवातीन कमीशन की चेयरपर्सन बनी और उस दौरान मैं हजारों औरतों से मिली और खास तौर से उन औरतों से जो पुरतशद्दुद हालात में रह के भी अपनी जिंदगी कैसे आगे चलाती थी, हालांकि उन्होंने अपने अजीज खोए थे, कहीं कहीं पे इज्जत पे उन पे हमला हुआ था। तो इस तरह की बहुत सारी दिलदोज कहानियां थी। फिर ऐसी बच्चियों से मिलना जो स्कूलों में थी, कॉलेजेस में थी, यूनिवर्सिटीज में थी, और कहीं पे हैरेसमेंट के ऐसे मसाइल थे, कहीं पे तशद्दुद के ऐसे मसाइल थे। तो इस दौरान फिर इन्होंने ही औरतों ने मुझे मशवरा दिया कि आप इसको लिखें, क्योंकि हमारी जो आवाज है वो कहीं तक नहीं पहुंच जाती है। तो फिर मैंने इस सजेशन को, ये बहुत ही वैलिड सजेशन थी, और मैंने इस किताब पे काम शुरू किया और इन औरतों की जो ये हकीकी कहानियां हैं, हकीकी जिंदगी की कहानियां हैं, इनको लिखना शुरू किया। और ये बियॉन्ड साइलेंस जो किताब है, ये पिछले साल पब्लिश हुई थी। इस किताब में 29 वाकयात और कहानियां हैं और इसे पीबस लिटरेचर पब्लिकेशंस ने शाया किया है। उनके हौसले और उनकी हिम्मत यकीनन काबिले दाद है, क्योंकि दुनिया की नज़र में एक बड़ी जमहूरियत इंडिया में कश्मीर के बारे में ज़बान खोलने की इजाज़त नहीं है। और ये किताब क्या है? यकीनन रंजो अलम और दर्द गम की एक दास्तान ही है। मैं जब इस किताब को पढ़ रही थी तो एक जगह एक सफ़े पर पढ़ते पढ़ते जो मुझे यूँ लगा कि मैं पढ़ नहीं रही बल्कि वो मंज़र मैं अपनी आँखों से देख रही हूँ, यहाँ तक कि मेरी आँखें धुंधला गईं और आंसू उसमें से टपक पड़े।
یہ اس منظر کی میں آپ کو ایک دو لائنیں پڑھ کے سناتی ہوں کہ I try to peep through the window pane. میں نے کھڑکی سے باہر جھانکنے کی کوشش کی تو سڑک پر سینکڑوں وردی والے سنگینوں کے بٹن پر اس طرح ہاتھ دھرے کھڑکیوں کی جانب یوں دیکھ رہے تھے کہ بس جیسے ہی ذرا سا کوئی چہرہ نظر آئے تو ہم اسے گولیوں سے بھون ڈالیں گے. اور لاؤڈ اسپیکر پر یہ اعلان ہو رہا تھا کہ خبردار، گھر سے باہر قدم نہ رکھنا، شہر میں کرفیو لگ چکا ہے. کتنا دشوار ہے سنگینوں کے سائے میں جینا. یہ کیسی جنت کشمیر ہے جہاں ہر جگہ، ہر سڑک پر، ہر گلی میں بارود کی دہشت اور موت کا خوف دندناتا ہوا پھر رہا ہو. مجھے یہ کتاب پڑھ کر یاد آیا کہ مدتوں پہلے، برسوں پہلے میں نے ایک شعر لکھا تھا کہ خوف سے زرد ہو گئے چہرے، سانپ پھرتے ہوں جیسے گلیوں میں. تو مجھے لگا یہ بالکل جو اس میں نعیمہ نے لکھا ہے، اس میں جو صورتحال ہے وہ بالکل اسی شعر کے مترادف ہے کہ سانپ پھرتے ہوں جیسے گلیوں میں. میں نے نعیمہ سے پوچھا کہ یقیناً قلم کی بہت طاقت ہوتی ہے، لیکن کچھ ایسے لمحے بھی تو آئے ہوں گے جب قلم نے بھی جواب دے دیا ہوگا اور یہ کہہ کر رک گیا ہوگا کہ بس اب مجھ میں ہمت نہیں آگے کچھ لکھنے کی. یقین کریے خود بھی میں کبھی کبھی جب دوبارہ پڑھتی ہوں تو مجھے رونا آتا ہے کہ میں نے یہ کہانیاں کیسے لکھی اور میرے قلم نے مجھے کیسے یہ ساتھ دیا کہ میں یہ کہانیاں لکھوں. ایک کہانی اس میں خاص طور سے جو ہے مدرس وے آف فیونرل، اور ایک عورت کی کہانی جب وہ اپنے بچے کی میت اٹھائے ہوئے تجہیز و تکفین کے لیے جاتی ہیں اور ہزاروں لوگ اس تجہیز و تکفین میں شامل ہوتے ہیں اور لوگ ماتم کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ عورت جو تھی وہ ہر ایک کو دلاسا دے رہی ہے، انہیں کہہ رہی ہے کہ دل بردار ایسا نہیں ہونا چاہیے، کوئی بات نہیں ہے، ایک بیٹا کھویا، آپ سب میرے بیٹے ہو. اور اس کا حوصلہ دیکھ کر اور اس کی ہمت دیکھ کر، اس کی جرت دیکھ کر میں نے خود وہ سین دیکھا تھا تو اس کا مجھ پہ عجیب سا اثر ہوا. تو میں جب گھر آئی میں نے کوشش کی کہ میں اس دلدوز کہانی کو لکھوں. پھر جب میں نے لکھا، یقین کریے میں کئی دن تک سوئی نہیں اس کہانی کو لکھتے لکھتے، کیونکہ میرے سامنے وہ سین بار بار گھوم رہا تھا. تو وہ کہانی جو واقعی ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ جب میرا قلم تھم گیا، جیسے وقت بھی تھم گیا تھا، اور وہ گھڑی جو تھی وہ انتہائی دلدوز گھڑی تھی جب میں وہ سین دیکھ رہی تھی اور اس ماں کا حوصلہ، ہمت. کیونکہ آپ کو یاد ہے کہ کشمیر کی عورت جو ہے وہ صرف کانفلکٹ کا شکار نہیں ہے، وہ پیٹریارکی میں بھی رہتی ہے. تو آپ سمجھ سکتی ہیں کہ ان کے جو مسائل ہیں وہ ایک دوہری تلوار کی طرح ہیں، اور اس میں سے نکلنا، پھر آگے بڑھنا اور پھر اپنا ذہنی توازن قائم رکھنا، یہ صرف کشمیری عورت کر سکتی ہے اور کوئی نہیں. اب بے شک یہ کشمیری عورت ہی کر سکتی ہے. یوں لگا کہ ان تمام مسائل کے باوجود کشمیری عورتوں نے خواب بننے نہیں چھوڑے ہیں. یہ صفحہ نمبر 71 ہے. یہاں پر یہ کشمیری صحافی خاتون لکھتی ہیں کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ میں قبرستان جاؤں گی اور اپنے والد کی قبر پر کھڑے ہو کر یہ کہوں گی کہ بابا دیکھیے، آج ہم پنجرے میں بند نہیں ہیں، ہم سلاخوں کے پیچھے بھی نہیں ہیں، ہمیں گرفتار کرنے کے لیے کوئی ہمارے گھروں کے دروازے بھی نہیں توڑ رہا. دیکھیے ہم جی رہے ہیں، ہمیں کوئی قتل نہیں کر رہا. اور یہ اس کہانی کی جو آخری 2 لائنز ہیں کہ وہ دن یقیناً دور نہیں جب میں اپنی ڈکشنری میں آزادی کا لفظ لکھوں گی اور اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کو آزادی کا مطلب سمجھاؤں گی. اور بس آخر میں یہ کہہ کر ختم کروں گی کہ یہ کتاب بیونڈ سائلنس کشمیری عورتوں کے مصائب کے بارے میں ایک بہت ہی مؤثر آواز ہے. آپ لوگوں کی کیا رائے ہے ضرور لکھیے گا. اجازت دیجیے، خدا حافظ.